तरहायां वांगर जान नदी विच नाती। और एक मन चले ने बड़ा ही खूबसूरत शेर कहा, सात बैर का शेर है और बिल्कुल नया शेर है। हजूर की बारगाह में अर्ज है और आज मैं समझता हूं कि इस शेर का मूल पढ़ना चाहिए कि दर तेरे मैं आन खलोता, या यूं कह लीजिए कि दर तेरे मैं आ खलोता, कामल मर्द फकीरा विच खजाने थोड़ न तेनू गजनी वाले आपीरा। दोबारा अर्ज किए देता हूं कि दर तेरे मैं आ खलोता, कामल मर्द फकीरा विच खजाने थोड़ न तेनू गजनी वाले आपीरा। हमद दुरूद के बाद मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम, आली वकार, आली कदर, जीनत मसनद इरशाद, दरबार आलिया नेरिया शरीफ, पीर तरीक़त, रहबर शरीयत, हजरत पीर फजल रुबानी दामद बरकातुहुल कुद्सिया, जिगर गोशाए हजूर शेखुल आलम, आलमी मुबल्लिग़ इस्लाम, साहिबजादा वाला शान, साहिबजादा पीर नूरुल आरिफीन सदीकी दामद बरकातुहुल कुद्सिया, और मेरे इंतहाई मुशफ़िक़ व मेहरबान पैकर इखलास व मोहब्बत, पैकर इज्ज़ो इनकिसार, साहिबजादा वाला शान हजरत अल्लामा पीर शम्सुल आरिफीन नक्शबंदी दामद बरकातुहुल कुद्सिया, हजरत पीर शेर रब्बानी दामद बरकातुहुल कुद्सिया, और स्टेज पर तशरीफ फरमा कसीर तादाद में हजूर किबला आलम के जानशीन और उनकी औलाद यहाँ तशरीफ फरमा है। अजीज़ान मोहतरम, दरबार आलिया नेरिया शरीफ के इस मरकजी उर्स में शरीक होकर जो मुझे कल्बी राहत नसीब हो रही है, उसे लफ्जों में बयान करना मेरे लिए मुमकिन नहीं। मैं खुद एक खानका का अदना सा खादिम हूं और उर्स की ये मजालिस मेरे लिए कोई नई बात नहीं, लेकिन आज दरबार आलिया नेरिया शरीफ के उर्स मुबारक की इस मजलिस के इस स्टेज के इसकी जोबनो बहार और इसकी रौनक व वकार को देखकर मैं हजूर किबला आलम हजूर साहिबजादा पीर नूरुल आरिफीन सदीकी दामद बरकातुहुल कुद्सिया को दाद दिए बगैर रह नहीं सकता। आज यहाँ स्टेज पर हजूर ख्वाजा गजनवी के चमन के इन सारे फूलों को खिलता मुस्कुराता देखकर मुझे अपने जद्द आला हजूर आरिफ खड़ी हजरत मियां मोहम्मद बख्श रहमा का एक शेर बेसाख्ता याद आ रहा है। आप फरमाते हैं कि सदा बहार दही इस बागे, सदा बहार दही इस बागे, कदी खजाना आवे, होवन फैज हजारा ताई हर भुखा फल खावे। अजीजा ने मोहतरम, क्या ही लुत्फ वाली बात है कि मैं दमड़ी वाली सरकार के दरबार से चलकर हजूर ख्वाजा गजनवी की बारगाह में हाजिर हो चुका हूं, और इस बात ने मुझे अजीब दोराहे पर ला खड़ा कर दिया है। समझ नहीं आ रही कि बुलाया गया हूं या भेजा गया हूं। और हजरात पीराने इज़ाम की मौजूदगी में एक जुमला अर्ज करना चाहता हूं कि बिन बुलाए कोई आ नहीं सकता और बिना इजाजत कोई जा नहीं सकता। लिहाजा मैं अपनी पूरी यकीनी कुव्वत को मुजतमे करके सीने पे हाथ रख के डंके की चोट पर यह कहना चाहता हूं कि आज मुझ नाचीज पर दोहरे कर्म हो रहे हैं। दमड़ी वाली सरकार ने नवाज कर भेजा है, हजूर ख्वाजा गजनवी ने नवाजने के लिए बुला रखा है। आसा बंद ना खाली जावन सखियां दे दरबारों, हजूर आरिफ खड़ी फरमाते हैं कि आसा बंद ना खाली जावन सखियां दे दरबारों, एथे ओथे दोही जहानी करम मंगा सरकारों, एथे ओथे दोही जहानी करम मंगा सरकारों। अजीजा ने मोहतरम, जो बात मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूं, आपकी तवज्जो दरकार है कि जब इनके बुलाने पर वो भेज रहे हैं, जब इनके बुलाने पर वो भेज रहे हैं, तो फिर मालूम चला कि इनका उनसे और उनका इनसे कोई मोहब्बत वाला रिश्ता जरूर है। इनका उनसे
اور ان کا ان سے کوئی محبت والا رشتہ ضرور ہے، اور یہ دل والوں کی باتیں ہوتی ہیں، یہ دل کی بات ہوتی ہے۔ میں تو کچھ یوں کہوں گا کہ جب ان کا ان سے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا ان سے، دمڑی والی سرکار سے اور ان کا ان سے کوئی کنیکشن ضرور ہے، مجھے کسی اور کا تو علم نہیں، لیکن آج میں یہاں اس عرس مبارک کی تقریب میں حاضر ہو کر اس کنیکشن کے کرنٹ کو ضرور محسوس کر رہا ہوں۔ یہ جو حضور کا ان سے کنیکشن ہے اس کرنٹ کو ضرور محسوس کر رہا ہوں، لیکن نہیں، حضور عارف کھڑی فرماتے ہیں اے اسرار نہ پھولیں تھے مت کوئی مار گوائی، شاہ سمجھنے ہکسے سخنو آہی کھل لوائی، منہ نکاتے گل وڈیری نہ کر مت کوئی ہسے، آزم شافی مالک ہمبل اے مسئلے نہیں دسے، آزم شافی مالک ہمبل اے مسئلے نہیں دسے، جس وچ گجی رمز نہ ہوئے درد منداں دے حالوں، بہتر چپ محمد بخشا سخن اجے نالوں، بہتر چپ محمد بخشا سخن اجے نالوں۔ عزیزان محترم، وقت کی کھیتی بڑی تیزی سے خشک ہو رہی ہے اور گفتگو کا مزید حل چلانا مشکل ہو رہا ہے۔ انتہائی اختصار کے ساتھ آخری بات کر کے عرض چاہتا ہوں، سنا ہے کہ حضور خواجہ غزنوی بھی ایک تاجر تھے، سننے میں آتا ہے کہ حضور خواجہ غزنوی بھی ایک تاجر تھے، اور آج ان کی دکان کا یہ عالم دیکھ کر یہ معلوم چلا کہ وہ صرف ایک تاجر نہیں بلکہ ایک کامیاب تاجر تھے، اور کامیاب تاجر کی ہمیشہ ایک نشانی ہوتی ہے کہ اس کی دکان سے کبھی کوئی گاہک خالی ہاتھ واپس نہیں جاتا۔ کامیاب تاجر کی ہمیشہ یہ نشانی ہوتی ہے، اور آپ جتنے بھی حضرات یہاں تشریف فرما ہیں بڑے ہی بلند بخت اور خوش بخت لوگ ہیں کہ آپ دکان تک تو پہنچ چکے، بس آپ گاہک بننے کی ضرورت ہے۔ اب یاد رکھیے میری اس بات کو کہ کپڑے کی دکان پر آپ کو ہمیشہ کپڑے کی دکان پر کپڑے کا گاہک بن کر جائیں گے تو کپڑا ملے گا، اگر کپڑے کی دکان پر جوتوں کا گاہک بن کر جاؤ گے تو کپڑا نہیں ملے گا۔ آپ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہیں، یہاں دل کا گاہک بن کر آؤ، اور پھر دیکھو کہ یہ غزنی کا تاجر تمہاری دل کی دکان کو کیسی بہار عطا فرماتا ہے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہم خوشی سے پھولے نہیں سماتے کہ نیریہ شریف کو اپنا گھر سمجھ کر حضرت عمر بخش صاحب جو حضرت میاں محمد بخش صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادگان میں سے ہیں، عالی وقار، صاحب عز و شرف ہیں، درد والے، واقعی درویش ہیں، واقعی ولی اللہ ہیں، جنہیں دیکھ کر قلبی سکون محسوس ہوتا ہے، اور ایسا انسان آئے ہے جب بولتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ کا کوئی غلام بول رہا ہے۔ اس گھر کو یہ اپنا سمجھ کر جو تشریف لائے، خدا ہر قدم کے بدلے دو جہاں کی خوشیاں نصیب فرمائے۔